बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिन नबिय्यीन। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने हमें इलाज मुआलजा के बारे में भी तालीम अता फ़रमाई है और हमारी रहनुमाई फ़रमाई है। इस्लामी तरीक़ा इलाज में मसनून इलाज में रुक़या अरबी ज़बान में कहते हैं और उर्दू में दम कहते हैं। दम का माना होता है पाक कलिमात, कुरानी आयत या सूरत या अल्लाह का कोई नाम पढ़ के या मसनून दुआएं पढ़ कर जिस्म पर फूंका जाए, इसको दम कहते हैं। दम का माना होता है फूंकना। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम किस तरीके से दम फरमाते थे और नबवी तरीक़ा क्या है, मसनून तरीक़ा क्या है, आइए सुनते हैं और ये भी सुनते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अक्सर किस चीज़ से क्या पढ़कर दम फरमाते थे। हज़रत उम्मुल मुमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के घर मुबारक में अगर कोई बीमार होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मुअव्वज़ात यानि सूरह कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और सूरह कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़कर दम फरमाया करते थे। इसी तरीके से रिवायात में आता है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अगर कभी बीमार होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मुअव्वज़तैन यानि सूरह फलक और सूरह नास पढ़कर ख़ुद पर भी दम फरमाया करते थे। इन दोनों अहादीस से मालूम हुआ कि अगर कोई बीमार हो तो वो ख़ुद पर भी दम कर सकता है और अपने घर वालों पर भी दम कर सकता है। अवाम में जो मशहूर है कि अपना दम नहीं लगता, ये गलत है। अभी आपने अहादीस मुबारका सुनी कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों पर भी दम फरमाते थे सूरह फलक और नास पढ़कर और ख़ुद पर भी दम फरमाते थे। यहाँ तक कि जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होने वाला था तो आप जो है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को हुक्म फरमाते कि सूरह फलक नास पढ़ो। तो हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा सूरह फलक नास पढ़ती और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों मुबारक हाथों पर फूंकती और फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि काफ़ी ज़ौफ़ कमज़ोरी आ गई थी मरज़ुल मौत में, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पकड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर ही फेर देती थी। क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इस तरीके से भी दम फरमाते थे कि सूरह फलक नास पढ़कर दोनों हाथों पर ऐसे दम करके अपने सर पर, चेहरे पर और जिस्म का जो अगला हिस्सा होता है उस पर, और जहाँ तक हाथ जाता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ फेरते थे, दमशुदा हाथ फेरते थे। तो हमें मालूम हुआ कि सूरह फलक नास बेहतरीन रुक़या है। सूरह फलक और नास की तफसीर अगर आप पढ़ेंगे, इसका शान नुज़ूल ही ये है कि ये दोनों सूरतें जादू, जिन्नात, नज़र बद, असरात और बीमारियों के इलाज मुआलजे के लिए नाजिल हुई और ये कुरान पाक की दो आली शान सूरतें हैं। इन दोनों सूरतों में अल्लाह की पनाह मांगी गई है, यानि जादू, जिन्नात, लोगों के शर से, नज़र बद वग़ैरह तमाम चीज़ों से पनाह मांगी गई है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दम का हुक्म फरमाया करते थे कि बीमार हो तो दम करवाओ और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद भी दम फरमाते थे। लिहाजा हमें चाहिए कि अल्लाह न करे, अल्लाह महफूज फरमाए, कभी बीमार हो तो सूरह फलक नास पढ़कर ख़ुद पर भी दम कर सकते हैं। हदीस पर अमल करें कि ख़ुद पर दम करना भी सुन्नत है और दम करवाना भी सुन्नत मुबारका है। तो दम आप जो है ज़रूर किया करें, डॉक्टर के पास भी जाएं, हॉस्पिटल भी जाएं, मना नहीं है, लेकिन हम इस्लामी तालीमात की तरफ भी आएँ और डॉक्टरों के पास जाना, दवाई इस्तेमाल करना, हकीमों, तबीबों, ये इस्लामी तालीमात के मनाफी नहीं है, बल्कि ये भी अहादीस मुबारका से साबित है।
لہٰذا سورہ فلق ناس آپ دیکھ کر پڑھیں، یا زبانی یاد ہے تو زبانی، یہ پڑھ کر خود پر دم کر سکتے. کتنی بار؟ کوئی تعداد نہیں آئی ہے. آپ ایک ایک بار پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں، سینے پر دم کریں، یہ بھی ایک طریقہ ہے. یا دونوں ہاتھوں پر دم کر کے سر پر، چہرے پر، جسم کے اگلے سے جہاں تک ہاتھ جائے آپ پھیر لیں. باقی اگر کسی کو گھر میں دم کرنا ہے تو اس کے اوپر پھونکیں. اب کہاں پھونکیں؟ کندھے پر پھونک دیں، یا سر پر پھونک دیں، یا سینے پر پھونک دیں. باقی جو ہے ہاتھ وغیرہ جو ہے آپ نے اپنے اوپر آپ پھیر سکتے ہیں، کہ دم کا ایک طریقہ یہ بھی حدیث پاک میں آیا ہے. اس کے علاوہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ فلق ناس کو بطور حصار کا معنی ہوتا ہے بیماریوں، مصیبتوں، آفتوں، بلاؤں سے بچنے کے لیے بھی اس کی تلاوت کرنے کی تعلیم فرمائیے. جیسا کہ ایک حدیث پاک میں آتا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ صبح اور شام کو سورہ قل واللہ احد اور سورہ فلق اور سورہ ناس 3 بار پڑھا کرو تو تم ہر بری چیز سے محفوظ رہو گے. تو معلوم ہوا کہ صبح شام یہ تینوں صورتیں پڑھنے سے حصار ہو جاتا ہے مصیبتوں، بیماریوں، آفتوں سے. اس کے علاوہ جو ہے جمعۃ المبارک کے دن بھی سورہ فلق ناس کا ایک عمل ہے، پورے ہفتے کا یہ حصار ہے. آج لوگ پوچھتے ہیں حصار کیسے کریں؟ تو دیکھیں احادیث مبارکہ میں روز اور مہینے کا اور ہفتے کا حصار یہ سب آیا ہے. ہم پچھلی ویڈیوز میں بھی ایک حصار بیان کر چکے ہیں، تو آج ہم یہ بیان کر رہے ہیں کہ پورے ہفتے ہم اپنا حصار کیسے کریں. حصار کا معنی ہوتا ہے ہر بیماری، مصیبت سے بچاؤ کے لیے کچھ پڑھنا، اپنی حفاظت کرنا، اپنے آپ کو حفاظت میں دے دینا، اللہ کی پناہ میں دے دینا. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے یہ حدیث پاک مروی ہے. فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کے دن نماز جمعہ کے بعد 7 بار 3 صورتیں یعنی سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس پڑھے گا تو وہ اگلے جمعے تک ہر آفت سے، ہر شر سے محفوظ رہے گا. سبحان اللہ. آج ہمیں روحانی ویڈیوز ٹی وی کے ذریعے ایک پاورفل دم رقیہ معلوم ہو گیا. آپ تمام حضرات یہ دم کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ حدیث پاک میں اس کی اجازت آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمائی ہے، تعلیم دی ہے، ترغیب دی ہے. تو آپ سورہ فلق ناس کے ذریعے دم بھی کریں، صبح شام حصار بھی کریں، پورے ہفتے کا ہر جمعے کو حصار بھی کریں نماز جمعہ کے بعد. اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن پاک کے نور سے منور فرمائے اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.